स्टॉक मार्केट में आज भी कारोबार के आगाज पर तेजी। 100 इंडेक्स में 1300 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। 1,29,000 की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड जारी। मार्केट ने गुज़िश्ता रोज भी 3 हदें अबूर की। खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में बारिश। नौशहरा में नदी नालों में तुग़यानी, सड़कें डूब गई। नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल। इस्लामाबाद में मतला जज़वी अबरालूद। पंजाब के बेशतर अजला में भी बादल बरसने का इम्कान। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में रात भर वक्फे वक्फे से बारिश। लैंड स्लाइडिंग के खदशे के बायस सयाहों को मोहतात रहने की हिदायत। इसराइल 60 रोजा जंग बंदी को हतमी शक्ल देने के लिए जरूरी शराइत मान गया। अमरीकी सदर का दावा। कहा इसराइली हुक्काम से तवील और नतीजा खेज बातचीत हुई। 60 रोज के दौरान जंग के खात्मे के लिए तमाम पार्टनर्स के साथ मिलकर काम करेंगे। कतर और मिस्री हुक्काम जंग बंदी के लिए हतमी तजावीज पेश करेंगे। दोनों ममालिक ने मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए सख्त मेहनत की। डोनाल्ड ट्रंप का हमास पर भी मुआहदे को कबूल करने पर जोर। कहा अगर ऐसा न हुआ तो सूरत हाल मजीद खराब होगी। पाकिस्तान यूएन चार्टर के मुताबिक तनाज़ात का पुरअमन हल चाहता है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की प्रेस ब्रीफिंग। बताया पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल की सदारत संभाल ली है। दुनिया में तेजी से बदलती सूरत हाल पर नजर है। शफाफियत कमेटियों के दरमियान हम आहंगी के लिए किरदार अदा करेंगे। आलमी सालिसी अदालत का फैसला भारत के लिए बड़ा धचका। इंटरनेशनल कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया भारत सिंतास मुआहदे से एक तरफा तौर पर नहीं निकल सकता। दुश्मन पानी को हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है। फैसला किया है अपने पानी के ज़खायर में इजाफा करेंगे। वजीर आज़म पुरस्म। सिंध हुकूमत का तरक्याती बजट अवाम की जिंदगी बेहतर बनाने का विजन। अहम मंसूबों को बजट का हिस्सा बनाया। हैदराबाद सखर लाड़काना के लिए 7.7 अरब का तरक्याती पैकेज दिया। सीनियर सूबाई वजीर शर्जीलिना मेमन की गुफ्तगू। कहा कोरंगी कॉजवे पुल, शाहरा भुट्टो सेफ सिटी का दायरा बढ़ाना तरजीहात है। अहमदपुर शर्किया वैन हादसे में एक और तालिबा जाँ बहक। तादाद 2 हो गई। उजाला बर्न यूनिट मुल्तान में जेरे इलाज थी। गुज़िश्ता रोज गाड़ी में सिलेंडर लीकेज के बायस आग लगी थी। अहम तनाज़ा हल। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस तैनात। जुडिशल कमिश्नर ने कसरत राय से मंजूरी दी। जस्टिस सरफराज डोगर को 9 वोट मिले। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। जस्टिस अतीक शाह चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट। जस्टिस रोसी खान चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट मुकर्रर। सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस जुनेद गफ्फार के नाम पर इत्तफाक। 26वीं आईनी तरमीम पर पहले फैसला होना चाहिए। जुडिशल कमीशन इजलास के दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह का एतराज। जस्टिस मुनीब अख्तर, पीटीआई और केपी हुकूमत के नुमाइंदों की हिमायत। हुकूमत से मुज़ाकरात करें। पीटीआई के गिरफ्तार सीनियर रहनुमाओं का मुतालबा। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, इजाज चौधरी, उमर सरफराज का खत लिखा। बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता सियासी सतह पर मुज़ाकरात हैं। बातचीत में असीर रहनुमाओं को भी शामिल किया जाए। इख्तियारात का गलत इस्तेमाल नाकाबिले बर्दाश्त है। निगरानी के नाम पर हरासा करने की इजाजत नहीं देंगे। चेयरमैन एफबीआर की वार्निंग। कहा हर सूरत टैक्स दहिंदगान का एतमाद बहाल करना है। इदारे में इस्लाहात का अमल जारी रखेंगे। वजीर मुमलिकत बिलाल अजहर कियानी बोले तमाम अहदाफ पूरे कर लिए, कोई मिनी बजट नहीं आया। पाकिस्तान का मुवासलात की बेहतरी में चीन के ताउन का खैर मकदम। शंघाई ताउन तंजीम वज़राए ट्रांसपोर्ट का इजलास। विफाकी वजीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान की शिरकत। चीनी वजीर ट्रांसपोर्ट से भी अहम मुलाकात। शाहराए कराक्रम के मुख्तलिफ अमूर और भाषा डैम की 2029 तक तकमील पर गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान से दीगर ममालिक के लिए तिजारती राहदारियाँ तरजीह हैं। चीन का M6, M9 मानसेहरा, नारान, झालकंड शाहराओं में इजहार दिलचस्पी। ईरान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत की यकीन दहानी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ईरानी सिफारत खाने का दौरा। बिरादर मुल्क से इजहार यकजहती। ईरानी कौम के हौसले की तारीफ। इसराइली जारहियत में कीमती जानों के ज़िया पर ताज़ियत का इजहार। ईरानी सुप्रीम लीडर और सदर के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार।
غزہ میں ظلم کی نئی داستان رقم، صہیونی طیاروں کی جنوبی اور شمالی علاقوں پر بمباری، ایک دن میں 100 فلسطینی شہید۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 116 شہادتیں۔ یمنی حوثیوں نے ایک بار پھر اسرائیل پر میزائل داغ دیے۔ صہیونی علاقوں میں سائرن بج اٹھے، یمن کے ساتھ وہی سلوک کریں گے جو تہران کے ساتھ کیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کی دھمکی۔ مصری وزیر خارجہ کا قطری ہم منصب کو فون، غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے بات چیت۔ امریکی سینٹ نے صدر ٹرمپ کے جامع ٹیکس اور اخراجات کا بل منظور کر لیا۔ بگ بیوٹیفل بل کے حق میں 51 اور مخالفت میں 50 ووٹ آئے۔ امریکی صدر ایلون مسک پر بھی برس پڑے، ملک سے نکالنے کی دھمکی۔ کہا ٹیسلا کے مالک نے مینڈیٹ کھو دیا لیکن وہ اور بھی بہت کچھ کھو سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی نیو یارک میئر کے امیدوار زہران ممدانی پر بھی تنقید۔ امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی پر گرفتاری کا عندیہ۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مخصوص نشستوں کی تقسیم تناسب کے خلاف کیس۔ پشاور ہائی کورٹ نے مخصوص نشستوں پر منتخب ممبران کو حلف لینے سے روک دیا۔ آئندہ سماعت تک مخصوص نشستوں پر ممبران سے حلف نہ لیا جائے۔ جسٹس ارشد علی کا حکم۔ الیکشن کمیشن کو نوٹس، 3 جولائی کو جواب طلب۔ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا نام تبدیل ہوا یا نہیں؟ پنجاب کے 2 وزراء کے متضاد بیانات۔ خواجہ سلمان رفیع کی تصدیق، مریم اورنگزیب کی تردید۔ کہا انسٹیٹیوٹ کے نام میں کسی قسم کی تبدیلی زیر غور نہیں۔ نام مریم نواز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیو ویسکولر ڈیزیز کیوں رکھا؟ اپوزیشن بھی برہم۔ فواد چودھری، مونس الہی، امتیاز شیخ کی تنقید۔ کہا بابا قوم کے نام پر بننے والے ادارے کا نام اپنے نام سے بدلنا درست نہیں۔ مستونگ میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنایا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا فورسز کو خراج تحسین۔ کہا فورسز نے بلوچستان میں فتنہ الہندوستان کی سازش کا مؤثر جواب دیا۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں منطقی انجام تک جاری رہیں گی۔ کراچی اور رنگی ٹاؤن اقبال مارکیٹ میں باپ کے ہاتھوں بیٹا قتل۔ جھگڑے کے دوران ملزم نے بیلچے کے وار کر کے 30 سال کے بیٹے کو قتل کیا۔ ملزم گرفتار۔ سچل تھانے کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر نوجوان قتل۔ سانحہ سوہاگ کی تحقیقات میں پیش رفت۔ محکمہ آبپاشی نے 6:30 پر خزخیلہ میں 6000 کیوسک ریلے کی اطلاع دی۔ پیش کی اطلاع کے باوجود سوات انتظامیہ 27 جون کو سوتی رہی۔ حفاظتی اقدامات نہ ہونے کے باعث المناک سانحہ پیش آیا۔ انکوائری کمیٹی نے معطل 6 افسران کا بیان قلم بند کر لیا۔ سیالکوٹ کے لاپتہ عبداللہ کا اب تک کچھ پتہ نہ چل سکا، سرچ آپریشن جاری۔ مونسون کے تگڑے اسپیل کے سامنے بل بورڈز ریت کی دیوار، عوام کی جان و مال کے لیے بڑا خطرہ۔ لاہور میں رواں سال 3 حادثات میں 2 افراد جان سے گئے۔ کراچی میں بھی 3 اموات کے باوجود بل بورڈ نہ ہٹائے جا سکے۔ ملتان، حیدرآباد، سکھر اور دیگر شہروں میں بھی بڑے بڑے بل بورڈز کی بھرمار۔ یورپ میں گرمی انتہا پر، اٹلی میں ہیٹ ویو سے 2 افراد چل بسے۔ اسپین میں 1 خاتون زندگی کی بازی ہار گئے۔ فرانس میں ریڈ الرٹ جاری۔ ایفل ٹاور کا بالائی حصہ سیاحوں کے لیے بند۔ برطانیہ کے علاقے کینٹ میں پارا 34 ڈگری کو چھو گیا۔ یونان اور پرتگال میں بھی سورج کا پارا ہائی۔ اور ویمبلڈن ٹینس ٹورنامنٹ میں دوسرے روز بھی اپ سیٹس۔ عالمی نمبر 3 جرمنی کے الیگزینڈر زیوریو کا سفر پہلے راؤنڈ میں ختم۔ فرانس کے کھلاڑی نے سخت مقابلے کے بعد شکست دی۔ اٹلی کے یانگ سنر پہلے امتحان میں کامیاب۔ ویمنز سنگلز میں عالمی نمبر 3 جیسیکا پیگولا پہلے راؤنڈ سے باہر۔ پولینڈ کی ایگا شیانتک نے بھی میچ جیت لیا۔ اور امریکی صدر کا مختلف ممالک کے ساتھ تجارتی معاہدے کے لیے 9 جولائی کی ڈیڈ لائن بڑھانے سے انکار۔ جاپان سے ڈیل نہ ہونے کا بھی اندیا۔ کہا جاپان پر 30 سے 35% ٹیرف عائد ہو سکتا ہے۔ بھارت کے ساتھ ڈیل کا امکان ہے۔